अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद महर एडवोकेट। इमरान खान साहब, या तो आपको अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल नहीं है या फिर आपका जहनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है। जो एक पॉलिटिशियन का एटीट्यूड होना चाहिए, एक सियासतदान का जो रवैया होना चाहिए, उसकी ज़बान में जो नरमी और मिठास होनी चाहिए, वो आपके रवैये में और आपके लहजे में नहीं है। आपके मजाज में सख्ती है, आपके अल्फाज में सख्ती है, और आप ऐसे गैर जमहूरी और अक्सर गैर पार्लिमानी अल्फाज इस्तेमाल करते हैं जो कि आपको नहीं करने चाहिए। मैं पहले भी अपने एक दो वीलॉग्स के अंदर ये बात कह चुका हूं कि बेशक कोई शख्स अगर ये समझता है कि वो बहुत बड़ा पहलवान है, वो बहुत बड़ा क्रिकेटर और बॉलर है, और वो ये समझता है कि वो नेशनल चैंपियन बन सकता है, वर्ल्ड चैंपियन बन सकता है, यकीनन बन सकता होगा, लेकिन उस वक्त जब वो ग्राउंड के अंदर मौजूद होगा। इमरान खान साहब, आपके अंदर भी अल्लाह ताला ने बेशुमार सलाहियतें दी हुई हैं। आप एक अच्छे सियासतदान हैं और आप मजीद खुद को एक बहुत बड़ा लीडर साबित कर सकते हैं, लेकिन उस वक्त जब आप मैदान के अंदर होंगे। लेकिन अगर आप कोई ऐसी गलती करेंगे अपने रवैये की वजह से, अपने मजाज की वजह से, अपनी बदजुबानी की वजह से, तो फिर आपको ग्राउंड से बाहर निकाल दिया जाएगा और आप बहुत सारी सलाहियतें होने के बावजूद अपने लिए, इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए आप कुछ भी नहीं कर सकेंगे। आपकी जितनी भी तकरीर सुन के देख लें, आप ये कहेंगे कि मेरी हुकूमत को अमेरिका ने गिरा दिया, फिर आप कहेंगे कि मेरी हुकूमत को बाजवा ने गिरा दिया, फिर आप कहेंगे कि फौज मेरे मुखालफ हो गई, फौज ने मेरी हुकूमत को गिरा दिया। कभी आप पीडीएम को गालियां निकालेंगे, किसी को चोर कहेंगे, किसी को डाकू कहेंगे, किसी को लुटेरा कहेंगे, किसी को गद्दार कहेंगे। इस तरह से नहीं होता, इस तरह से नहीं चलता। अगर आप चाहते हैं कि आप सियासत के अंदर इन रहें और आप एक अच्छे लीडर के तौर पर दुनिया के सामने आए, तो फिर आपको अपना रवैया और अपना अखलाक बेहतर करने की जरूरत है। 9 मई के वाकयात के बाद आपकी जितनी भी वीडियो रिकॉर्डिंग्स आई हैं, उसमें आपने किसी भी एक रिकॉर्डिंग के अंदर भी ये नहीं कहा कि 9 मई का जो वाकया हुआ उसकी मैं भरपूर तरीके से मजम्मत करता हूं। उसके जो भी जिम्मेदारान हैं, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी जमात के साथ है या पीटीआई के साथ है या पीटीआई के कारकुनान हैं, जो कोई भी हैं, उनके खिलाफ सख्त तरीन कार्रवाई होनी चाहिए, उनको सजा मिलनी चाहिए और उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाना चाहिए। आपने किसी एक भी वीडियो के अंदर 9 मई के वाकयात की भरपूर तरीके से मजम्मत नहीं की। आपने हर जगह सिर्फ एक ही बात को बार बार रिपीट किया कि मेरे खिलाफ साजिश हो गई। आपके कहने का बहुत क्लियर मतलब यह है कि फौज ने आपके खिलाफ साजिश कर दी, फौज ने अपनी तनसीबात को खुद ही आग लगा दी। आप हमेशा ये कहते हैं कि पीटीआई के कारकुनान उस हजूम के अंदर शामिल नहीं थे, कुछ चंद नामालूम लोग वहां पे मौजूद थे जो इंस्टिगेट कर रहे थे, जिन्होंने फौजी तनसीबात को जलाया, नुकसान पहुंचाया। आपके कहने का बहुत क्लियर ये मतलब है कि जो कोर कमांडर घर के ऊपर हमला हुआ वो फौज ने खुद करवाया, जो फौजी तनसीबात को आग लगाई गई वो फौज ने खुद लगवाई, जो फौजी शुहदा जिनकी यादगारें तस्वीर को जलाया गया, जहाजों को जलाया गया, उनके मुजस्मों को तोड़ा गया, आप ये कहते हैं कि ये आपने खुद किया। आप ये कहते हैं कि आपको खत्म करने के लिए, आपको सियासत से बाहर करने के लिए, आपकी जमात को तोड़ने के लिए आपके खिलाफ साजिश की गई, और आप ये बहुत क्लियर कहते हैं कि फौज ने आपके खिलाफ साजिश की, और जो भी हुआ, जलाओ गिराओ तोड़ फोड़, सब कुछ ये उन्हीं लोगों ने किया है। मतलब कि आपकी जमात का इस सारे सिलसिले के अंदर कोई किसी किस्म का ताल्लुक वास्ता नहीं है। हालांकि आपको 9 मई के वाकयात की मजम्मत करते हुए ये कहना चाहिए था कि जो भी जिम्मेदारान है, चाहे आपकी पार्टी के लोग हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन आप अपनी पार्टी को महफूज करते हैं, अपने कारकुनान को महफूज करते हैं और तमाम तर इल्जामात आप फौज के ऊपर लगा देते हैं। ये आपका रवैया मुनासिब नहीं है। अगर एक तरफ आप ये कहेंगे कि आपको नुकसान पहुंचाया गया, आपके खिलाफ साजिश की गई, आपकी जमात को तोड़ने की कोशिश की गई, आपको माइनस करने की कोशिश की गई, जो कुछ भी किया ये सब कुछ आपके खिलाफ साजिश के तौर पे हुआ और प्लानिंग के तहत हुआ और फौज ने ये सब कुछ किया, तो फिर आप ये किस तरीके से कह सकते हैं कि मेरे साथ मुज़ाकरात करें आप?
تو پھر جب آپ اتنے بڑے بڑے الزامات لگائیں گے، 9 مئی کے واقعے کو آپ سازش کہیں گے، ارشد شریف کے معاملے کو آپ کسی دوسرے کے اوپر ڈالیں گے، عمران ریاض کی گمشدگی کو آپ کسی دوسرے کے اوپر ڈالیں گے، اور ساتھ آپ یہ بھی کہیں کہ میں مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہوں، میں پی ڈی ایم کو آپ برا بلا کہتے ہیں، ان کو آپ گالیاں نکالتے ہیں، ان کو چور چور کہتے ہیں، ان سے آپ بات کرنا نہیں چاہتے، آپ چیف آف آرمی سٹاف سے بات کرنا چاہتے ہیں، اور تمام تر الزامات بھی آپ انہی کے اوپر لگا رہے ہیں۔ جب آپ فوج کے اوپر اتنے بڑے بڑے الزامات لگائیں گے تو پھر آپ سے مذاکرات کون کرے گا؟ آپ کی یہ دونوں باتیں ایبسولوٹ ڈیفرنٹ ہیں، ان کا آپس میں کوئی میل جول نہیں ہے۔ اگر آپ الزامات لگائیں گے، آپ اس 9 مئی کے واقعے کو سازش کہیں گے، آپ صحافیوں کی موت اور ان کی گمشدگی کا الزام ان کے اوپر لگائیں گے، تو پھر آپ کا یہ رویہ کس طرح سے ان کو قائل کرے گا کہ وہ آپ کے ساتھ مذاکرات کریں؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ رویہ نامناسب ہے کہ ایک طرف آپ بھرپور طریقے سے الزامات بھی لگائیں، سازش بھی کہیں، گناہگار بھی کہیں، اور یہ بھی کہیں کہ آپ مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، اور پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ کوئی مذاکرات کیوں نہیں کر رہا۔ اس طرح کی صورتحال میں آپ سے کوئی بھی بات نہیں کرے گا، آپ سے کوئی بھی ڈائیلاگ نہیں کرے گا۔ آپ کو سب سے پہلے اپنے رویے کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ اور دوسری طرف آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے خلاف جھوٹے مقدمات درج کروا دیے گئے، آپ کو گرفتار کرنے کی سازش کی جا رہی ہے، اور آپ کو گرفتار کر کے جیل میں بند کر دیا جائے گا۔ لیکن آپ کو یہاں تھوڑا سا یہ بھی سوچنا چاہیے کہ جب آپ گورنمنٹ میں موجود تھے تو کیا آپ نے ان سب لوگوں کے خلاف جھوٹے مقدمات درج نہیں کروائے؟ آپ نے ساری کی ساری پی ڈی ایم کو پکڑ کے جیلوں میں بند نہیں کروایا؟ آپ سے اس وقت اقتدار میں رہتے ہوئے جو آپ سے ہو سکتا تھا، جو آپ کر سکتے تھے، وہ آپ نے سب کچھ کیا۔ آپ کے خلاف اگر آج جھوٹ پر مبنی مقدمات بنا دی گئے ہیں تو یہ سیاسی نوعیت کے مقدمات ہیں۔ ہمیشہ جو بھی بندہ اقتدار میں آتا ہے وہ دوسرے کے خلاف، اپنے مخالف کے خلاف جھوٹ پر مبنی ایف آئی آرز کرواتا ہے۔ جس طرح آپ نے جھوٹ پر مبنی ایف آئی آرز کروائیں، آپ کے خلاف بھی ہو گئیں، آپ نے ان کو جیل میں ڈالوایا، یہ سب کچھ آپ کے ساتھ بھی ہو رہا ہے۔ یہ سیاسی معاملات ہیں بہرحال۔ اور آپ اگر اس سٹیج کے اوپر یہ کہیں کہ میرے خلاف بہت سارے جھوٹے مقدمات بنا دیے گئے ہیں، مجھے جلد ہی گرفتار کر لیا جائے گا، اور جو زندہ قومیں ہوتی ہیں وہ اپنے حق کے لیے احتجاج کرتی ہیں، اور آپ لوگوں کو اس حوالے سے انسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ وہ گھروں سے باہر نکلیں، وہ پروٹیسٹ کریں، وہ آپ کے لیے احتجاج کریں، تو پھر اس طرح نہیں ہوتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر اب جو کوئی بھی صورتحال ہو جائے، آپ کو بے شک پکڑ لیا جائے، آپ کی ضمانت منسوخ ہو جائے، آپ کو گرفتار کر لیا جائے، میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ کوئی بھی شخص احتجاج کرنے کے لیے گھر سے باہر نہیں نکلے گا۔ 9 مئی کے واقعات کے بعد جو کچھ بھی ہوا، پولیس کا جو رویہ ہے وہ غلط ہے۔ پولیس جس طریقے سے کریک ڈاؤن کر رہی ہے، پولیس جس طریقے سے گھروں کو برباد کر رہی ہے، پولیس جس طریقے سے گھروں میں توڑ پھوڑ کر رہی ہے، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کر رہی ہے، معصوم اور بے گناہ لوگوں کو پکڑ رہی ہے، ان کے خلاف جھوٹے مقدمات بنا رہی ہے، ان سے رشوتیں لے رہی ہے، پولیس کا یہ رویہ غلط ہے اور قابل مذمت ہے، اور انتہائی قابل مذمت ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بطور لیڈر آپ کا رویہ ہے، گالم گلوچ کا رویہ، الزامات کا رویہ، سخت الفاظ کا رویہ، چور ڈاکو کہنے کا رویہ، غدار کہنے کا رویہ، 9 مئی کو سازش قرار دینے کا رویہ، یہ بھی آپ کا رویہ مناسب نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو ڈائیلاگ کرنا چاہیے، آپ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی شخص آپ سے ڈائیلاگ کرے، آپ چیف آف آرمی سٹاف سے ڈائیلاگ کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو الزامات کی جو بارش کرتے ہیں اس کو روکنا ہوگا۔ آپ جب تک خود پہ کنٹرول نہیں کریں گے، اپنے رویے کو بہتر نہیں کریں گے، الزامات لگانا بند نہیں کریں گے، کوئی بھی شخص آپ سے مذاکرات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ سب سے پہلے آپ کو خود کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔